محبت راز ہے مگر کھلا راز۔ اس دنیا میں نظر آ رہا یہ سب کچھ ہے یا نہیں ہے، حقیقت ہے یا سراب ہے، اس پر کوئی بھی حتمی رائے قائم نہیں کر سکتا۔ مگر محبت کا ہونا تو طے ہے۔ محبت کی حقیقت، اس کا ہونا ہر شخص سے بالا ہے، کیونکہ اس دنیا میں ایک بھی چیز قائم نہیں رہ سکتی، موجود نہیں رہ سکتی اگر اس کے پیچھے محبت کام نہ کر رہی ہو۔ اس کائنات کی سب سے واضح اور اس کے باوجود سب سے چھپی ہوئی طاقت کا نام ہے محبت۔ محبت جوش ہے، ہوش نہیں، خودی نہیں، یہ بے خودی ہے، دلیل نہیں، یہ منہ زور احساس ہے۔ دلیل تو نفع کے پیچھے جاتی ہے، سیلف انٹرسٹ کو دیکھتی ہے، مگر محبت تو وہ ہے جو سب لٹانے پر تیار ہے اور سب لٹا کر بھی بدلے میں کچھ نہیں مانگتی۔ محبت کسی استاد سے ڈر ڈر کر پوچھا گیا کوئی سوال نہیں ہے، یہ تیز دھار تلوار ہے جسے شہرت کی پرواہ ہے نہ بدنامی کا ڈر۔ محبت دیوانگی ہے، انوکھی اسکیمیں، کپڑے تار تار، پہاڑوں میں گھومتی، زہر کو پیتی، فنا کو گلے سے لگاتی۔ محبت مشک ہے، چھپتی نہیں، پوری توجہ کھینچتی ہے۔ محبت گھنا تناور شجر ہے اور عاشق اس کے سائے۔ محبت کا 5 حواس کی زد میں آنے والی اس دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں، نہ وہ 6 سمتوں کے تراشے تمہارے زمان و مکان سے کوئی کام رکھتی ہے۔ محبت کا تو بس ایک گول ہے، ایک مقصد، ہر اس تجربے کو جینا کہ جو محبوب سے قریب کر دے۔ محبت ہیرا ہے اور محبوب کان۔ محبت اور محبوب ایسے ہیں جیسے جسم اور روح۔ وقت جہاں سے آغاز ہوا تھا یہ وہاں سے ایک ساتھ ہیں، شانہ بہ شانہ، قدم بہ قدم۔ محبت خالص ترین شراب ہے، ایسی شراب جس پر شاہوں نے اپنے تخت لٹا دیے۔ وہ عاشقوں کی محفل کا حصہ بننے کے لیے ریشم و کم خواب کے بستروں کو چھوڑ آئے۔ وہ محفل کہ جہاں محبت کے جام پیے پلائے جا رہے تھے۔ محبت چمکتا ہوا نور ہے، محبت خفیہ دریا ہے، خالص اور ہمیشہ رواں۔ محبت جلتی آگ ہے جو کبھی بجھتی نہیں۔ محبت نرم و نازک طبیعتوں کا کھیل نہیں ہے، یہ تو منجھے ہوئے پہلوانوں کا پیشہ ہے۔ تمہیں پتہ ہے کہ اس دنیا میں سب سے زیادہ آزاد، سب سے زیادہ خود مختار مخدوم کون ہے؟ وہ جو محبت کا خادم ہو گیا۔ محبت تمہاری اس مادی دنیا سے جڑی کوئی چیز نہیں، نہ یہ کسی اور دنیا کے خواب سے چمٹا مظہر ہے۔ محبت دونوں دنیاؤں کو چھوڑ دینے کا نام ہے۔ محبت محبوب سے ملنے کی تمنا نہیں، محبت تو وصل میں جدائی کی آگ میں تپ کر کندن بنتی ہے۔ محبت کاغذ پر لکھا ہوا کوئی لفظ نہیں کہ کاغذ پر لکھا لفظ تو مٹ بھی جاتا ہے۔ محبت کسی پتھر پر کندہ کوئی عبارت نہیں کہ پتھر تو ٹوٹ بھی جاتے ہیں۔ محبت تو وہ غزل ہے جو دل پر لکھی جاتی ہے اور وہاں سے یہ کبھی نہیں مٹتی۔ عاشق ہوئے بنا تم عشق کو سمجھ نہ پاؤ گے۔ محبت کی تشریح نہیں ہو سکتی، محبت کا صرف تجربہ ہو سکتا ہے۔ محبت کو ایکسپلین نہیں کیا جا سکتا، مگر محبت وہ گن ہے جو ہاتھ آ گیا تو کائنات کی ہر چیز کو تم ایکسپلین کر سکتے ہو۔ جو عشق کی جستجو میں گیا وہ بدل گیا۔ عشق کی راہ کا
कोई भी मुसाफिर कभी नाकाम लौटा नहीं है। जिस दिन जिस दम तुम मोहब्बत के मुतलाशी हो गए, तुम्हारा अंदर, तुम्हारा बाहर, तुम्हारा ज़ाहिर, तुम्हारा बातिन बदलना शुरू हो गया। मोहब्बत नामुख्ततम बेकिनार की तरफ से है और यौम क़यामत तक वहीं से ही आती रहेगी। जो मोहब्बत की जुस्तजू में खो गया, वो हयात व ममात की कैदी इस मुख्तसर व महदूद व मुक़य्यद ज़िंदगी से मावरा हो गया। जब इश्क का चिराग जलता है तो आशिक एक बेबस परवाने की तरह उसका तवाफ़ करने लग जाता है। ये जो परवाने के जिस्म पर जलने के दाग हैं, ये उसी अबदी मोहब्बत की जुस्तजू के ही तो निशान हैं। भूख से मर रहे आशिक की एक ही खुराक है, इश्क। इश्क का नूर है जो हर लम्हे को अजीम बना रहा है। अंधेरा है या रोशनी, ये दोनों ही मोहब्बत का रक्स हैं। इश्क और आशिक लाज़मान हैं और नाकाबिले जुदाई हैं। याद रखो, तुम कैसे मोहब्बत करते हो, इसी पर ही इस बात का इन्हिसार होगा कि खुदा तुम्हारे साथ कैसे होगा। तुम मोहब्बत को समझते हो, ये तुम्हारा ख्याल है, मगर तुम में उससे कहीं ज़्यादा मोहब्बत है जितना तुम समझते हो। तुम्हारे दिल के अंदर एक मकाम है जिसमें मोहब्बत का समंदर मौजज़न है, ठाठे मारता समंदर। मोहब्बत का बीज दिल की ज़मीन में बो तो सही, तुम्हारा दिल इश्क के सरूर से झूम उठेगा। सुनो, जब कभी इश्क तुम्हारे दिल के घर पर आकर दस्तक दे तो दौड़ कर जाना और एहतराम से उसे अंदर ले आना। मगर याद रखना कि इससे पहले खिरद के सब दरवाजे बंद करके आना। मन तक का एक भी ज़र्रा मोहब्बत को आलूदा कर देगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे बादे सबा की सारी ताजगी सारी जिंदगी को धुंध छुपा देती है। मन तक रीज़न की सुनोगे तो यही जवाब मिलेगा कि मोहब्बत की मंजिल को नहीं पाया जा सकता। मगर आशिक के लिए मोहब्बत की नेमतें इतनी हैं कि गिन न पाओगे। ज़हन जब तक ये फैसला करेगा कि मोहब्बत की तरफ पहला कदम बढ़ाए, उतनी देर में आशिक 7वें आसमान को पार कर चुका होता है। मोहब्बत तो दूर है, खुद जलवा व खुद नाजिर। ये मैं क्या कहे जा रहा हूँ, मुझे अब बोलने से रुकना होगा, क्योंकि मोहब्बत तो खामोशियों में बोलती है। मर्ज़ इश्क दुनिया के हर मर्ज़ से जुदा है। मोहब्बत तो खुदा के राजों का कुतुब नुमा है। जो दुख में ज़्यादा डूबा, उसी में मोहब्बत का नूर ज़्यादा चमका। मोहब्बत तो दुख दर्द को साथ लेकर चलती है, लेकिन मोहब्बत की ये हालत हर एहसास से अजीम एहसास को पैदा करती है। मोहब्बत मसीहा है। तुम्हारा हर दर्द नए दर्द को जन्म देता रहेगा, उस वक्त तक कि जब तक मोहब्बत सांस बनकर तुम में ना चलने लगे। जब मोहब्बत सांस बनकर तुम्हारा हिस्सा बन जाती है, तो जैसे तुम्हारे जिस्म की बू तुमसे अलग नहीं होती और अपने जिस्म की बू से तुम पहचान लिए जाते हो, मोहब्बत भी ऐसे तुमसे अपना इजहार करती है। गरूर और तकब्बुर बीमारियां हैं और मोहब्बत इनकी दवा। इश्क वो डॉक्टर है कि जिसके पास हर मर्ज की दवा है। मोहब्बत हमारा अफलातून है। मोहब्बत हमारा लुकमान हकीम। मोहब्बत शराब है और हर नशा जब उतरता है तो उसका एक हैंगओवर होता है, मगर मोहब्बत वो नशा है कि जिसके हैंगओवर का इलाज भी खुद मोहब्बत है। मोहब्बत कुछ नहीं, एक अबदी खुशी और रहमदिली है, खैर और शर के तुम्हारे नजरिए बस तब तक हैं जब तक तुम जिंदा हो। मोहब्बत की ऐसी कोई हद नहीं है। जब भी कभी तुम कोई तेवरी चढ़ा गुस्सीला उदास चेहरा देखो,
जान लेना ये किसी आशिक का चेहरा नहीं है। मोहब्बत में कोई उरूज, कोई ज़िवाल नहीं होता, कोई आज अच्छा कल बुरा नहीं होता। मोहब्बत में कोई लीडर नहीं होता, कोई पैरो नहीं होता, कोई पीर नहीं होता, कोई मुरीद नहीं होता। आशिक पहाड़ है, कोई मुर्दा घास नहीं जो वादी में सूख रही हो। अगर ये सच है कि मोहब्बत से ख़वानीन ने जन्म लिया, तो ये भी सच है कि मोहब्बत करने वालों ने कभी किसी कानून को नहीं माना। किसी ने मुझसे पूछा मोहब्बत क्या है। मैंने कहा वजाहतें ना ढूंढो, मुझ में तहलील हो जाओ, जान जाओगे कि मोहब्बत क्या है।